अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनी राना और मेरे साथ हैं तहमीना मलिक नई सुख प्रोग्राम नई सुख में। तो क्या हाल चाल है, आप लोग खैरियत से होंगे? हम दोनों तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं। तहमीना आप बताएं, ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह सोनी, मैं ठीक ठाक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। जैसा कि नाज़रीन पता है कि आजकल लोगों की आवाज बड़ी धूम मचा रही है। किस तरह लोग अपनी आवाज पूरी दुनिया में फैला रहे हैं, क्या चीज है, कैसे एक छोटा सा लफ्ज है, कोई छोटी सी बात है, तो किस तरह लोग उसको लेके पूरी दुनिया को पता चल जाता है कि पाकिस्तान में या पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में ये चीज हो रही है। उसकी एक सादा सी मिसाल है कि टिकटॉक हो गया, तो टिकटॉक में भी जो लोग हैं एक वीडियो बनाते हैं, पूरी पाकिस्तान में वायरल हो रही होती है, पूरी दुनिया में वायरल हो जाती है कि पता चल रहा है अब ये ट्रेंड उसका जा रहा है। किसी की कोई कैट वॉक इतनी बुरी सी है, मुझे तो बहुत बुरी लगती है, आप लोगों का पता कोई नहीं, कुछ को बहुत अच्छी लगती है, फनी हो जाता है, इंटरटेनमेंट हो जाती है। तो तहमीना, इस बात को देखते हुए हमारा जो आज का टॉपिक है वो है हम बनेंगे आपकी आवाज। तो फिर हम लोगों की आवाज बने के रहने दें। नहीं, वो जो आपने अभी बात की है कि किसी की कैट वॉक इतनी बुरी होती है और किसी की जंपिंग वॉक भी इतनी बुरी होती है, तो वो पता नहीं क्या लग रहा होता है उस टाइम। आप क्या समझते हैं कि आप जो है एक नेशन को क्या मैसेज कर रहे हैं? तो इस हवाले से भी अपने आप को देखा करें। तो हम बनेंगे आपकी आवाज। जी नाज़रीन, हम आपकी जो है आवाज बन सकते हैं अगर आप अपने जो है अपनी जात के बारे में कुछ समझते हैं कि आप कुछ करने के काबिल हैं, तो हम आपकी आवाज जरूर बन सकते हैं। जी सोनी, आप इसके बारे में क्या कहती हैं? बिल्कुल, और ये जो हमारा आज का अनुमान है, जो हमने प्रोग्राम में अनुमान रखा है, ये हमने खुद से नहीं रखा। हमारे पास बहुत से लोगों ने सवाल भेजे हैं, हमें मैसेज किए हैं कि हमारी ये चीजें हैं या हमारी ये आवाज है, हम ये मैसेज लोगों तक कन्वे करना चाहते हैं। हम मुख्तलिफ तरीकों के लोग फैला सकते हैं अपनी बातें, किस तरह बतानी है किस तरह नहीं बतानी। तो जो सबसे पहला किसने सवाल किया है, नाम नहीं मैं बताऊंगी, लाहौर से सवाल आया है। अच्छा। और वो ये है कि क्या दरबारों में सजदे करना जायज है कि नहीं? ये सोनी बेसिकली जाना चाहिए, लेकिन जैसे कब्रिस्तान पर अगर खवातीन का जाना ममनू करार दिया गया है, इसी तरह से ही वो भी कब्रें ही है। माज़अल्लाह मेरे मुंह से कोई गलत अल्फाज निकल जाए तो सजदा करना सिर्फ अगर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सजदा करना की इजाजत नहीं थी दी, तो फिर हम कब्रों को सजदा क्यों करते हैं? बिल्कुल, ये बिल्कुल भी जायज नहीं है, ये ममनू करार दिया गया है। औरत का जो है ये कब्रिस्तान पर जाना मना है। तो अगर देखा जाए तो वो अगर एक मज़ार है तो अब दूर से, स्पेशली औरतों के लिए ये मैसेज है कि आप दूर से खड़े होकर चले आप फातिहा खानी कर दें, लेकिन प्लीज खुदारा दरबारों पर जाके सजदे मत करें। आपकी जो दुआएं हैं वो दूर से भी कबूल हो सकती हैं। और मैं खुद भी अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक रखती हूँ, लेकिन ये बात है कि जो है सजदा सजदा सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर वाजिब है। अल्लाह ताला के आगे सजदा किया जाता है, लोगों पर नहीं। ठीक है, तो इस हवाले से ये तो मैं आपको बता दूं कि सजदा ममनू है। दरबारों पे अगर लोग जाते हैं तो ठीक है, लेकिन औरतों के लिए भी इजाजत नहीं है कि कब्रिस्तान में जाएं, तो फिर भी सजदा तो ममनू है। अगर आप दरबारों पे जाते हैं, मर्द हजरात को जाना ममनू नहीं है, उनका तो जाना ठीक है, मना भी नहीं उनको किया गया। खवातीन को मना किया गया कि वो दरबारों पे नहीं जा सकती। जहां तक मैंने सुना है या मैंने पढ़ा कि अगर एक औरत अपने घर से निकलती है तो 70 फरिश्ते उस पर लानत भेजते हैं, वो बेचते रहते हैं जब तक वो वापस नहीं आ जाते, कि दरबार पे जाना औरत का ममनू है। और उसके अलावा ये भी है कि सजदा करना बिल्कुल नाजायज है, जायज नहीं है, सजदा नहीं करना चाहिए। सजदा सिर्फ जैसे तहमीना ने कहा, सिर्फ अल्लाह ताला की जात को सजदा करना चाहिए, और सिर्फ वो ही हमारा अव्वलीन फरीज़ा है कि हम अल्लाह के अलावा किसी के आगे ना झुकें, उसको ही रुकू करें, उसको ही सजदा करें और किसी को ना करें। माना कि फकीर बुजुर्ग उनकी बड़ी दुआएं हैं, बहुत से लोगों की मनतें पूरी होती हैं जो मांगते हैं। यकीन है, मेरे ख्याल से यकीन कामिल होना चाहिए, पीर कामिल नहीं होना चाहिए। यकीन ही कामिल होता है सोनी जब हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर यकीन कर लेते हैं ना कि हमारा रब हमें अता करेगा, तो बेशक यकीन ही कामिल होता है और आपको अता ही अता होती है। ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि जब हम दुआ मांगते हैं तो हमें दुआ से भी बड़ा कुछ मिल जाता है। बिल्कुल, हमें वसीला हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से भी मांगना चाहिए, लेकिन जब हम डायरेक्ट अल्लाह ताला से राब्ता करते हैं ना तो हमें अता कर दिया जाता है।
اس حوالے سے میں بات کرتی چلوں گی کہ جب ہم انسان اور رب کے بیچ کا جو تعلق ہے نا وہ جب نزدیکی پہ اتر آتا ہے نا تو کوئی ذات کوئی دوری نہیں رہ جاتی. پھر اللہ اپنے بندے کی اتنا نزدیک آ جاتا ہے, اتنا نزدیک آ جاتا ہے کہ آپ صرف زبان سے یہ چیز کہتے ہیں کہ میرے پاس یہ ہونا چاہیے, تو اللہ تعالیٰ وسائل پیدا کر دیتے ہیں. تو اور اس کے مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے آپ کی بات سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں, تو اگر سجدہ کرنا ہوتا, انہوں نے اللہ پاک کے آگے جھکے ہیں نا, اور کسی کے آگے نہیں, اگر انہوں نے سجدہ کرنا ہوتا تو حضرت آدم علیہ السلام جو ہمارے پہلے پیغمبر ہیں, نبی ہیں, اگر ہوتا تو وہ ان کو سجدہ نہ کرتے. انہوں نے کسی کو سجدہ نہیں کیا سوائے اللہ کے. تو آپ لوگ بھی مزاروں پہ جائیں, دعا کریں, کیونکہ دعا وہ ہے کہ جو مقدر اور تقدیر بدل دیتی ہے. جائیں آپ, لیکن سجدہ نہ کریں, دعا مانگیں, جو آپ کی منت ہے وہ مانگیں, جیسا آپ کو لگتا ہے وہ کریں, چراغا کریں, ہر چیز کریں, لیکن صرف ایک سجدہ ہے وہ نہ کریں. تو ہماری آپ سے گزارش ہے, پیارے ویور سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سجدہ نہیں کرنا چاہیے, اس چیز سے آپ پرہیز کریں, اور ٹوٹل پرہیز کریں کہ بہت بڑا گناہ ہے, گناہ کبیرہ ہے. جی, خواتین کے لیے اسپیشلی یہ بات ہے کہ جی جائیں, ضرور جائیں, مانگیں مراد, منت مانیں, جو بھی آپ کے عقیدہ ہے اس کو پورا کریں, پلیز سجدہ مت کریں. اور خدا را خواتین اندر مزاروں پہ مت جایا کریں, یہ آپ کے لیے نہیں ٹھیک. تو اللہ پاک نے اس لیے بولا نا کہ ممنوع قرار دیا گیا عورت کو قبرستان میں جانا. تو سونی ہماری جو ہے اگلا سوال کیا تھا بتائیے گا پلیز. اگلا سوال ہمیں گجرانوالہ سے کسی نے کیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ٹک ٹاک پر لگی پابندی کیا ٹھیک تھی کہ نہیں تھی, کیا کہتی ہیں آپ؟ ہاں, میرے لیے تو نہیں تھی ٹھیک بھی تھی لیکن نہیں بھی ٹھیک تھی. لیکن ایسا بھی تھا کہ کچھ لوگ ٹک ٹاک کو مس یوز کرنا شروع کر گئے تھے. گجرانوالہ والے کی تو میں نے اس کی بات, گجرانوالہ میں ایسا کچھ لاہور اور جو پنڈی تھے, راول پنڈی کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کو شروع ہو گئے تھے, اور سیالکوٹ والے بھی. اور ایسا تھا کہ سیالکوٹ والے لاہور والوں کو گالیاں نکالتے ہیں, اور اس طرح سے لاہور والے راول پنڈی والوں کو. آج کل جو تہمینہ سب سے زیادہ ٹاکرا چل رہا ہے نا, وہ لاہور اور سیالکوٹ کا چل رہا ہے. اور اس کے ساتھ اب پشاور والے بھی ایڈ ہو گئے ہیں. پشاور والوں کے ساتھ پتہ نہیں کون, کیونکہ آج کل میں ویڈیوز دیکھ رہی ہوتی ہوں. ٹک ٹاک نہیں بین ہونا چاہیے تھا, ٹھیک ہے, لیکن اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ ویڈیوز بنائیں, جتنی زیادہ دل کرتا ہے جتنی مرضی بنائیں, لیکن ایک دوسرے کو ہرٹ نہ کریں. جیسے اب سیالکوٹ والی لڑکی ہے سائلنٹ گرل, وہ جی لاہور والوں پہ بنا رہی ہے. ندیم نانی والا کو اس نے صفائی والا بنایا ہوا ہے, وزیر صفائی. ندیم جو ہے وہ اس کو کچھ بول رہا ہے, پشاور والے ہیں وہ اس کو باتیں کر رہے ہیں, لاہور والے ہیں وہ اس کو باتیں کر رہے ہیں. آپ ایک فیم حاصل کرنے کے لیے دنیا میں رہ جانا نا, آپ اتنا نیچے گر سکتے ہیں, اتنا نیچے تو نہ گریں. میں تو یہ کہنا چاہوں گی انٹرٹینمنٹ کے لیے بنائیں, زیادہ سے زیادہ ویڈیوز بنائیں, لیکن ایک دوسرے پہ نہ بنائیں. اور میں نے ایک ویڈیو ریسنٹلی دیکھی تھی, ایک آدمی وہ کیچڑ میں جا کے تو پتہ نہیں فیم حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو گندگی میں ڈال دیا. کیا ہے آپ نے اپنی ذات کو کیا سمجھ کے رکھا ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک وجود عطا کیا ہے, اس میں اتنی زیادہ نعمتیں عطا کی ہیں, آپ کے پاس سارا کچھ ہے. آپ نے اس کو کیچڑ میں ڈال کے اپنے آپ کو کیا ثابت کرنے کی کوشش کی تھی. سوری, بہت افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پہ جو اس ایپ کو مس یوز کر رہے ہیں. یہ کیا میسج تھا ہماری نیشن کے لیے, ہماری جنریشن کے لیے, کہ آپ نے اپنے آپ کو گندگی میں ڈالنا ہے, آپ نے اس کو کچرے میں رکھنا ہے, یا آپ کیا ثابت کرنا چاہ رہے تھے؟ یہ بہت افسوس کی بات ہے. پلیز, آپ کو اگر سوشل ویب سائٹس ملتی ہیں تو آپ کو اسپیسیفک میسیجز کے لیے ملتی ہیں, آپ اچھے کاموں کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں, ہلا گلا کر سکتے ہیں, انجوائے کر سکتے ہیں. فیم حاصل کرنے کے لیے آپ کو کچرے میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, کچرے میں ڈلے ہوئے لوگوں کو کچرے سے نکالنے کی ضرورت ہے. خدا را اس چیز پہ احتیاط کریں اور دھیان دیں. اور دیکھیں نا, ٹک ٹاک ایک ایسی ایپ ہے جو پاکستان میں سب سے زیادہ یوز ہو رہی ہے, پاکستان میں سب سے زیادہ یوز ہو رہی ہے. اس کا استعمال اتنا زیادہ ہے کہ بچے مطلب بہت فن کر رہے ہیں. اور میں کہیں نا ٹک ٹاک کو سپورٹ بھی بہت کرتی ہوں. وہ فیملیز, وہ عورتیں جو یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کے کاروبار کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ عورتیں جو کروشیا کا کام کرتی تھی, وہ جو کپڑے سٹچ کرتی تھی, جو گھریلو کام کرتی تھی, وہ کام بڑا نکھر کے سامنے آ رہا ہے. بیوٹیشین اپنی اور آپ دیکھیں کہ یہ نائلہ جٹ
हाँ। बेसिकली इनके बारे में बात की जाए तो ये कुछ भी नहीं थी। आज देखें कि वो उनके ब्राइडल शूट्स होते हैं, उनको फेम मिल रहा है, गरीब की बच्चियों को जो है कुछ ना कुछ हासिल हो रहा है। अगर वो घर से बाहर निकलती है ना तो उनको जो है कुछ ना कुछ फैसिलिटेशन मिल रही है, और ये बड़ी जबरदस्त बात है। और जैसे कि वो चौधरी जुल्करनैन है, वो कहता है कि मैं लॉयर बन रहा हूँ, और वैसे वो बड़ा शायर स्टूडेंट था, बहुत शायर था। कहता है मेरे अंदर ना टैलेंट छुपा था, एक्टिंग का कीड़ा कहीं ना कहीं छुपा हुआ था, मैं कहता था मैंने करनी है। और टिकटॉक ने उसे देखो, आज वो एक बहुत अच्छा एक्टर बन चुका है। उसने रिसेंटली एक ड्रामा में काम किया, ARY पे आ रहा है शायद उसका, और इस तरह बहुत से लोग हैं। एक्सप्रेस पे आ रहा है, एक्सप्रेस पे आ रहा है, अच्छा मुझे लगा शायद ARY पे है। अच्छा, मतलब कुछ ऐसी चीजें, सबको मौका मिल रहा है, ब्राइडल शूट का मौका मिल रहा है था टिकटॉक के जरिए, सारे लोग अपने। और एक और मजे की बात की, टिकटॉक पे फेम हासिल करने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? आप लोग या तो किसी को मार देते हैं या अपनी टांग तोड़ देते हैं और फेमस हो जाते हैं। प्लीज ये भी मत करें, और झूठे एक्सीडेंट भी मत करवाएं। और कसम से मुझे लगा था कि वाकई एक्सीडेंट हो गया है, और मैं खुद परेशान हो गई थी। उसकी जो पीछे वाली वीडियोस थी ना, वो देख के अंदाजा होता है कि पता नहीं किसी ने इसको शूट करना है, किसी ने इसको मार देना है, हो जाएगा। और जब एकदम ऐसा हो गया ना तो समझ आ रहा था कि बिल्कुल किसी ने करवा दिया है। आप फेम हासिल करने के लिए लोगों की दिल आजारी मत करें। मेरा सच में दिल दुख गया था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था हुआ। बाद में पता चला था तो बाद में गुस्सा भी होता है। वीडियोस बनाएं, अच्छी बनाएं, प्यारी बनाएं, और अपनी वीडियोस में मैसेज दिया करें। वैसे टिकटॉक लॉन्च करने का, इंट्रोड्यूस करवाने का बंदे का ये मकसद था कि उसने स्टडी के लिए बनाई थी कि हम लोग जरा स्पीकिंग स्किल्स हमारी अच्छी हो जाएं, लिसनिंग स्किल्स हमारी अच्छी हो जाए, रीडिंग स्किल्स हमारी अच्छी हो जाए। लेकिन पूरा ना माने तो यहाँ पर सिंगिंग स्किल्स और डांसिंग स्किल्स और जो है अब्यूजिव स्किल्स जो है बहुत आगे तक चले गए हैं, निखर के हाँ बाहर आ रही हैं। लेकिन जो है लैंग्वेज स्किल्स वो ना सामने आई फिलहाल। जो है ये जो 3-4 बातें मैंने कह दी है ना इस हवाले से। और आप देखिए कि कोई बंदा भी है ना, उनके मैसेजेस जो नीचे कमेंट्स होते हैं ना, बिल्कुल पढ़ने वाले नहीं होते, बिल्कुल भी पढ़ने वाले नहीं होते। ऐसे वाहियात और फहाश जो है आपने कमेंट्स किए होते हैं। अगर वो लड़की है या अगर वो लड़का है, खुदा रहा ऐसे कमेंट्स और मैसेजेस से परहेज किया करें। आपका एक मैसेज आपकी तरबियत को वाजिया करता है कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आपका खानदान कैसा है और आपके खानदान की सोच कैसी है। और जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक, और उसके बाद आपकी आवाज़, हम बनेंगे आपकी आवाज़ में। कुछ और मज़े के सवालात हैं जो लोगों ने हमसे किए हैं, तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब हैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट तहमीना मलिक सोनी राना के साथ आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम नई सो। जी तो नाजरीन, आज का जो हमारा जो है टॉपिक है, हम बनेंगे आपकी आवाज। कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनकी ख्वाहिशात जो होती हैं उनके पैसे पर हावी हो जाती हैं, और कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो शाहर्च होते हैं और ख्वाहिशात उनके जो है जिम्मे में आती नहीं है, और वो पै दर पै उसको खर्च करते रहते हैं और जिंदगी बसर होती रहती है। लेकिन ख्वाहिशात को जो है कम व पेश जो है वो करना चाहिए, हल करना चाहिए। अपनी जो है जिंदगी में ख्वाहिशारी भी लानी चाहिए, ताकि आप जो है जिंदगी के जो आने वाले लम्हात हैं, आने वाले मौका हैं, उनसे जो है आपको अगर वो आप अपने पैसे खर्च कर रहे हैं तो भी, अगर अपनी जुबान खर्च कर रहे हैं, अपने अल्फाज खर्च कर रहे हैं तो भी आपको उसका फायदा हो सकता है। ख्वाहिशात चूंकि कम नहीं हो सकती, लेकिन इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने एक विल पावर पैदा कर दी है जो कि वो अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल कर सकता है। ठीक है, तो जी सोनी, आज कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, और मैं बस तुम्हारी बात बड़े गौर से सुन रही थी कि, और ये कैसे आपको लगा कि आज का हमारा टॉपिक होना चाहिए हम बनेंगे आपकी आवाज। ये बेसिकली आज तो वैसे भी हमारे ऑफिस में एक बहुत कुशादा अल्फाज में ये लिखा होता है, लेकिन आज अचानक से नजर पड़ी और दिल किया कि वाकई ही हम
اگر ہمارا چینل ہماری آواز بن سکتا ہے تو ہم بھی آپ کی آواز بن سکتے ہیں. ہم آپ کو جو ہے موقع پرووائڈ کر سکتے ہیں, ہم آپ کے الفاظ کو اپنی زبان سے جو ہے ڈیلیور کر سکتے ہیں. تو اس لیے جی بالکل ناظرین, آپ لوگ دیکھتے رہیں سٹی 55, ہم بنیں گے آپ کی آواز. تو تہمینہ نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ خواہشات اور باقی خواہش جو ہوتی ہے وہ کبھی بھی کم نہیں ہوتی, کبھی ختم نہیں ہوتی, چلتی رہتی ہیں چلتی رہتی ہیں چلتی رہتی ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ قابو پا لیتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ نہیں قابو پا سکتے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ خواہش ہے, ہم نے اس کو پورا کرنا ہے تو کرنا ہے, چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری کے لوگ ہیں, اپر کلاس ہے, مڈل کلاس ہے, لوور کلاس ہے, ہائر اپر ہے. اس نے کہنا ہے کہ میں نے کرنا ہے تو کرنا ہے. ہائر اپر کے پاس سب سے زیادہ سہولت یہ ہے, وسائل یہ ہے کہ وہ اس نے خواہش کیا کہ میں نے لینا ہے جی آئی فون میکس لینا ہے, تو اس نے اسی ٹائم اے ٹی ایم مارا اور موبائل لے لیا. ہائر اپر کا یہ ہے کہ پیسہ پھینک تماشا دیکھ. بالکل, پیسہ پھینک اور تماشا دیکھ. وہ اس کا ہر جگہ اے ٹی ایم ہی ہو رہا ہوتا ہے, جہاں بھی جاؤ منی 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 اینڈ دیٹس اٹ. اور جو ہے مڈل طبقہ جو ہوتا ہے نا سونی, اس کو نا اسٹرگل کرنے کے بعد اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا موقع ملتا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ مڈل اور لوور کلاس جو لوگ ہوتے ہیں دل عزیز لوگ ہیں. میں نہیں کہہ سکتی کہ بہت اچھے لوگ ہیں, ان لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی خواہش کو کس طرح قابو میں کرنا ہے. وہ اپنی ضرورت دیکھتے ہیں, اپنے وسائل دیکھتے ہیں کہ ہمارا وسائل کیا ہے اور ہماری ضرورت کیا ہے. اور ویسے بھی ضرورت جو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, وسائل جو ہیں وہ تو لامحدود ہیں, وہ محدود نہیں ہوتے کیونکہ وسائل لامحدود ہو جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ اپنی خواہشات کو قابو میں رکھے, فرمان الہی ہے پاؤں اتنے پھیلاؤ جتنی چادر ہو. آپ کو اپنے پاؤں جو ہے نا وہ زیادہ نہیں پھیلانے چاہیے, اپنی لمٹ دیکھیں کہ ہم یہ چیز کر سکتے ہیں, بس اس کے مطابق چلیں, ماں باپ کو نہ تنگ کریں. نہیں ہے ہمارے پاس آئی فون تو باڑ میں جائے, اینڈرائڈ تو ہے نا, اینڈرائڈ یوز کر لیں. وائے کیوں لوگوں کو کاپی کرنا ہے, نہ کریں. اور بالکل یہ بات بالکل ٹھیک بولی ہے کہ اپنی خواہشات ایسی رکھیں کہ نہ تو میں یہ بڑے لوگوں سے کہنا چاہوں گی, آپ کے پاس کوئی چھوٹا بندہ آ کے بیٹھ جاتا ہے نا تو خدا رہا اس کا بھی خیال کیا کریں. وہ بھی دل رکھتا ہے, آپ جیسا دماغ رکھتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ وہ آپ جیسا بنے. آپ کی انسپریشنز جو ہوتی ہیں نا وہ اس کو قائل کرتی ہیں, اور وہ آپ کو دیکھا دیکھی میں کہتا ہے نہیں اس بندے نے یہ کر لیا تو میں بھی کر سکتا ہوں. اس کے اندر کی ول پاور ہوتی ہے, اس کے اندر کا اچھا انسان ہوتا ہے جس کو ابھار دیتا ہے کہ نہیں وہ بھی کر سکتا ہے. لیکن آپ کے لیے یہ ایک میسج ہے کہ پلیز جو ہے آپ دیکھیے کہ آپ سے اگر کمتر آ گیا ہے نا تو اس کمتر کے ساتھ اس کمتر کی طرح ہی پیش آیا کریں. نہیں, یہ اپنا جو ہے اپنا اعلیٰ ظرف جو ہوتا ہے نا, اپنی امیری, اس کو تھوڑا سا ہٹا دیا کریں تاکہ جو ہے کمتر کو محسوس نہ ہو کہ میں اس سے کم ہوں یا میرے سے زیادہ اس کے پاس کچھ ہے. بالکل ایسا ہی ہے, تہمینہ نے بہت اچھی بات کی ہے. اور بات ہو رہی تھی خواہش پہ, تو کہا جاتا ہے, شعر ہے ایک بہت اچھا ہے, ضرورت تو فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہے, ضرورت تو فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہے, خواہش تو بادشاہ کی بھی پوری نہیں ہوتی. ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک. تو ضرورت جو ہوتی ہے نا, اللہ پاک ضرورت پوری کر دیتا ہے, خواہش بھی پوری کرنے والے وہی ذات ہے رب تعالیٰ, لیکن خواہش کبھی بادشاہ کی بھی نہیں پوری ہوتی. اور یہ سچ ہے اور کڑوا سچ ہے, اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بادشاہ اپنی خواہش پوری کر لیتا ہے. سم ٹائم ایسا بھی ہو جاتا ہے بادشاہ کو کوئی چیز پسند آ جاتی ہے, اس کو بھی نہیں ملتی. سو یہ ایک بات آپ سے کرنا چاہوں گی, یہاں پر مجھے بڑی اچھی بات یاد آ گئی ہے. آپ اگر خواہشات پہ جائیں نا تو آپ کی محبت بھی کبھی کبھی ادھوری رہ جاتی ہے. آپ کی خواہش وہی تو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے, آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ فلاں لڑکی میری بیوی بنے, لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس کو آپ کے ساتھ سوچ کے نہیں رکھا ہوتا. آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ فلاں لڑکا میرا شوہر بن جائے, لیکن اللہ پاک نے آپ کے لیے اس کو سوچ کے نہیں رکھا ہوتا. تو دیکھیں کہ خواہشات جو ہے ہمارا ذہن سوچتا ہے, ہمارا ذہن کشادہ رہتا ہے, کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ وہ سوچ بھی رہتا ہے, کسی نہ کسی خواہش پہ چلتا رہتا ہے. لیکن خواہشات کبھی کبھار تو پوری ہو جاتی ہیں لیکن کبھی کبھار ادھوری رہ جاتی ہیں, تو اس کو دل میں نہیں لینا چاہیے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, اور خواہش ہی جو ہے نا وہ آپ کی سب سے بڑی آزمائش ہے. ایگزیکٹلی, بالکل کہ ہم کسی چیز کی جب خواہش کرتے ہیں نا وہ ہماری آزمائش بن جاتی ہے, اور ہمیں اتنی جلدی کچھ بھی نصیب نہیں ہوتا. اور جب کسی چیز کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ ہم سے دور جاتی ہے, جس دن ہم نے اس کی خواہش چھوڑ دی ہے نا وہ چیز خود ہی پلٹ کے آ جائے گی, اور پلٹ کے آ جاتی ہے. اور اس کے بعد ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جس چیز کی تگ و دو میں آپ لگے رہتے ہیں نا, جس چیز کو آپ پا لیتے ہیں
वो अगर जो चीज आपको पा ली जाती है वो कहते हैं ना कि आपकी कदर खो बैठती है वो चीज़। लेकिन ऐसा क्यों होता है? मैं खुद क्योंकि बड़ा फील करती आप हूँ। देखिए कि आपने कहा कि आप जो है आईफोन लेना चाह रहे हैं आप, हाँ। आपके हाथ में आएगा ना तो आपको एंड्रॉइड जैसे ही टेस्ट आएगा। बिल्कुल। वो बस देखने वाले को समझ आएगी कि ये इसकी कीमत ज्यादा है, ये अच्छे वाला फोन है और ये वाला है। आपके लिए वो ही दोनों चीजों में बातें दोनों सेम ही है। सुनना आपने उसमें भी फोन है, करना आपने इस पे भी काम ही है। अच्छा। तो बातें दोनों एक जैसी हैं। बिल्कुल तहमीना, मुझे ऐसे लगता है कि जब आपके पास आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है ना तो आप उसकी कदर खो बैठते हैं और शायद ऐसा लगता है कि अब तो ये मेरी है ना। हाँ, किसने कौन सा किसी ने लेना है। वो वैल्यूलेस चीज हो जाती है जब आपके पास आ जाती है ना उसकी बुक का, तो उसकी कीमत कम हो जाती है। देन वो लगती है हमारी एक पड़ी हुई गिरी हुई जो मर्जी है वैसी रहने दो, उसको पड़ा रहने दो। ख्वाहिशात ऐसी ही होती है। बस कदर करें, अगर आपको मिल जाए, नसीब वालों की ख्वाहिशें पूरी होती हैं, नसीब वालों को मोहब्बत मिलती है, नसीब वालों को इश्क मिलता है और किसी को भी कुछ नहीं मिलता। मतलब अगर जरूरत है सबकी पूरी हो जाती है, ख्वाहिश किसी की पूरी नहीं होती। और यहाँ पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद हमारे आपके पास प्रोग्राम में हम बनेंगे आपकी आवाज। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम नई सुबह। जी, तो हम बात कर रहे थे ख्वाहिशात के बारे में। नाजरीन, अगर इंसान बादशाह है, यानी कि अगर उसके पास पैसा है, साहिब इस्तेताअत है, उसको अपनी ख्वाहिशात को इस तरह से मोल्ड करना चाहिए कि वो अगर वो फ़कीरी की लाइन पर आ जाता है, अगर उस पर जवाल आ जाता है तो वो आपकी ख्वाहिशात जो हैं उसके गले का तोक ना बन जाए, जो है गले की उसकी हड्डी ना बन जाए। बाद में अगर वो जब आपके पास पैसा होता है तो आप नहीं देखते कि इधर जा रहा है, उधर जा रहा है, उधर जा रहा है, उधर जा रहा है। लेकिन जब आपके पास अगर जो वो इक़्तिदार है आपके हाथों से चला गया है, आप जवाल की तरफ आ गए हैं, तो आप क्या करेंगे उस वक्त? आपको चाहिए कि आप अपने हर मामले में जो है कफ़ायतशारी से पेश आएँ ताकि आपकी ज़िंदगी के मामलात मुश्किलात की तरफ ना जाएं।